बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, मैं हूँ कारी मोहम्मद शहबाज इकबाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल फ़िक्र दारैन। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, आज का हमारा मौजू है नमाज की अहमियत और फ़जीलत। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, नमाज की अहमियत और फ़जीलत से पहले हमको सलात यानी नमाज का माना और मफ़हूम समझने की ज़रूरत है। ज़ात बारी ताला की बरगाह में उसके बेपनाह जूद व करम और फ़ज़ल व रहमत की खैरात तलब करने के लिए कमाल खुशू व खुज़ू के साथ सरापाई इल्तिजा बने रहने और उसके हक़ के बंदगी बजा लाने को सलात यानी नमाज से ताबीर किया जाता है। और अगर देखा जाए तो अर्ज़ व समा की हर महलूक अपने अपने हस्बे हाल बरगाए खुदावंदी में सलात व तस्बीह व तहमीद में मसरूफ़ नज़र आती है। इरशाद बारी ताला है, अलम तरा अन्नल्लाह युसब्बिहु मन फिस समावाति वल अर्दी वत्तैरु साफ़ात कुल्लुन कद अलिमा सलातहु व तस्बीहहु। क्या तुमने नहीं देखा कि जो कोई भी आसमानों और ज़मीन में है वो सब अल्लाह की ही तस्बीह करते हैं और परिंदे फ़िज़ा में पर फैलाए हुए उसी की तस्बीह करते हैं, और हर एक अल्लाह ताला के हुजूर अपनी तस्बीह और नमाज को जानता है। तो मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अब हम बात करते हैं नमाज की फ़र्ज़ियत और अहमियत के बारे में। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, नमाज दीन इस्लाम के बुनियादी अरकान में से है। अल्लाह ताला और उसके प्यारे रसूल हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने के बाद सबसे अहम रुकन नमाज है, और इसकी फ़र्ज़ियत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि कुरान मजीद फुरकान 82 मकामात पर ज़िक्र आया है और मुतअद्दिद मकामात पर सीगाए अमर के साथ सरीहन नमाज का हुक्म वारिद हुआ है। जैसे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी लारैब किताब कुरान मजीद फुरकान हमीद में सूरह बकरा में इरशाद फरमाता है, व अकीमुस्सलाता व आतुज़्ज़काता वरकऊ मअर राकिईन, और नमाज कायम करो, ज़कात अदा करो और रकू करो रकू करने वालों के साथ। और दूसरे मकाम पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है सूरह तौहा में, अकीमिस्सलाती लिज़िक्री, और मेरी याद की खातिर नमाज कायम करो। और जब सारे फैसले हो जाएंगे, जन्नती जन्नत में चले जाएंगे, जहन्नमी जहन्नम में चले जाएंगे, तो जन्नती जहन्नमियों से सवाल करेंगे, मा सलकाकुम फी सकर, तुम्हें दोज़ख में किस चीज़ ने डाला? तो जहन्नमी जवाब देंगे, कालू लम नकु मिनल मुसल्लीन, वो कहेंगे हम नमाजी न थे। तो इन आयात से पता चला कि जो बंदा नमाज अदा नहीं करता, जो बंदा नमाज की पाबंदी नहीं करता, जो बंदा नमाज नहीं पढ़ता, वो जहन्नम में जाएगा। अब हम बात करते हैं नमाज की अहमियत अहदीस मुबारका की रोशनी में। नबी करीम गफूर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन सबसे पहले नमाज का हिसाब लिया जाएगा। अगर नमाज अच्छी हुई तो बाकी आमाल भी अच्छे होंगे, और अगर नमाज खराब हुई
اور اگر نماز خراب ہوئی تو باقی اعمال بھی خراب ہوں گے۔ اس روایت کو طبرانی نے روایت کیا ہے، اور اس حدیث سے ثابت ہوا کہ باقی اعمال کے ساتھ ساتھ نماز کی پابندی بھی ضروری ہے۔ اگر ہم نماز کی پابندی نہیں کریں گے تو ہمارا مقدر جہنم بنے گی۔ خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو دنیاوی زندگی میں نمازوں کا اہتمام کر کے جنت الفردوس میں تمام نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنگت پائیں گے۔ اور ایک اور حدیث آپ کی گوش گزار کرتا چلوں، اس کو ابو داؤد نے روایت کیا، نقل کیا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کرم اللہ وجہ الکریم سے روایت ہے، آخری کلام نبی کریم غفور الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، وہ تھا صلاۃ صلاۃ صلاۃ، اور یہ کہ غلاموں کے معاملے میں اللہ سے ڈرتے رہنا۔ اور دیکھیں اس نماز کی کتنی اہمیت ہے کہ نبی کریم غفور الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں اور اس دنیا سے جا رہے ہیں، لیکن اپنی امت کو نماز کی تاکید کر رہے ہیں کہ نماز کا دامن کبھی نہ چھوڑنا۔ ایک اور حدیث مبارکہ جو کہ بہت مشہور زمانہ حدیث ہے، اور آپ کی سماعتوں کی نظر کرتا چلوں کہ نبی کریم غفور الرحیم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نماز دین کا ستون ہے، جس نے اس کو ترک کیا اس نے پوری عمارت کو گرا دیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز کو دین کا ستون قرار دیا، اور جس طرح کوئی عمارت بغیر ستون کے قائم نہیں رہ سکتی، اسی طرح دین کی عمارت اقامت صلاۃ کے بغیر قائم نہیں رہ سکتی، اور دین کی عمارت کو قائم رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ بندہ نماز قائم کرے۔ ایک اور حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے 5 نمازیں فرض کی ہیں، جس نے ان کے لیے بہترین وضو کیا اور کاملاً ادا کیا اور ان کے رکوع کیے اور ان کے اندر خشوع سے کام لیا، تو اللہ عز و جل نے اس کی بخشش کا عہد فرما لیا۔ اور جب یہ سب کچھ نہ کیا تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ کا ذمہ نہیں، چاہے تو وہ بخش دے چاہے تو اسے عذاب دے۔ اس کو ابو داؤد نے روایت کیا، اور اس حدیث سے ہمیں پتہ یہ چلتا ہے کہ جو بندہ نماز میں رکوع، سجود اور قیام و قعود صحیح سے نہیں کرتا، اور کچھ لوگ وضو بھی صحیح سے نہیں کرتے، جلدی جلدی سے وضو کرتے ہیں، اس میں سے کافی جگہیں خالی رہ جاتی ہیں جس سے وضو کامل نہیں ہوتا، اور کچھ لوگ جلسہ اور قامہ بھی صحیح سے نہیں کرتے، یعنی رکوع سے جب اٹھتے ہیں تو وہ پورا اٹھ کے کھڑے نہیں ہوتے، اسی طرح جب رکوع میں جاتے ہیں تو صرف اپنے گھٹنوں کو ہاتھ لگاتے ہیں اور اسی حالت سے سجدے میں چلے جاتے ہیں۔ اس طرح نماز مکمل نہیں ہوتی، کامل نہیں ہوتی، اور بندہ جب سجدہ کرتا ہے تو وہ سجدے کی حالت سے پورا اٹھتا نہیں، وہیں سے تھوڑے سے اللہ اکبر کہہ کے تھوڑا سا اوپر ہوا، پھر اللہ اکبر کہہ کے نیچے چلا گیا، یعنی کہ اس نے یہ رکن بھی ادا صحیح سے نہیں کیا۔ نماز میں ہر رکن ادا کرنے کے لیے انسان کا ہر اعضاء کا ساکن ہونا ضروری ہے، یعنی آپ اگر رکوع کرتے ہیں، رکوع کی حالت میں آپ کے تمام اعضاء جو ہیں وہ ساکن ہونے چاہیے، اور جب آپ سجدہ کرتے ہیں تو آپ سجدے کی حالت میں اتنی دیر ٹھہریں کہ جتنی دیر میں آپ کے تمام اعضاء ساکن ہو جائیں، تب آپ کی نماز کامل ہوگی۔ جلدی والی نماز آپ کی کامل نہیں ہوگی، یہ اللہ تعالیٰ کا ذمہ ہے، چاہے تو وہ قبول کرے چاہے وہ قبول نہ کر کے اس کے بدلے عذاب دے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ نماز
खुशू व खुजू से पढ़ें और अपने तमाम रुकू और सजूद सही करें और ऐसे नमाज अदा करें कि जैसे आप जिंदगी की आखिरी नमाज अदा कर रहे हों। मोअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अब हम बात करते हैं खुशू व खुजू से क्या मुराद है। खुशू व खुजू से मुराद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी लारैब किताब कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाता है, तक़शइर्रु मिन्हु जुलूदुल्लज़ीना यख़शौना रब्बहुम, और जिससे उन लोगों के जिस्मों के रोंगटे खड़े हो जाते हैं जो अपने रब से डरते हैं। यानी नमाज में खुशू से मुराद वो कैफियत है कि दिल खौफे खुदा और शौक़े इलाही में तड़प रहा हो और माँ सिवाय अल्लाह ताला की याद के कुछ बाकी ना रहे। अज़ा व जवारे पुरसकून हो, पूरी नमाज में जिस्म काबा की तरफ और दिल रब काबा की तरफ मुतवज्जे हो। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि दरमियाने अंदाज की 2 रकतें जिनमें गौर व फिक्र का गलबा हो, पूरी रात यूं ही खड़े रहने से बेहतर है कि दिल स्याह हो। यानी इससे मुराद क्या है कि यानी कि आपको खुशू व खुजू के साथ जो 2 रकतें पढ़ेंगे वो पूरी रात क़याम करने से बेहतर है कि जिनमें खुशू व खुजू ना हो। अगर आप 2 रकतें पढ़ते हैं जिसमें खालिस्तन अल्लाह का दिल में अल्लाह का खौफ हो और उसकी खुशनुदी हासिल करने के लिए आप जब 2 रकतें खुशू व खुजू से पढ़ेंगे तो वो अल्लाह ताला के यहाँ कबूलियत का दर्जा रखेंगी। और जब आप ऐसे ही बेशक आप 100 नवाफिल पढ़ दें, सारी रात आप नवाफिल पढ़ते रहें, लेकिन उनमें खुशू व खुजू नहीं, दुनिया वालों लोगों दोस्तों को दिखाने के लिए जब आप कोई भी इबादत करेंगे तो वो इबादत काबिल कबूल नहीं होगी, उसमें आपको नुकसान के सिवा कुछ नहीं हासिल होगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें खुशू व खुजू के साथ 5 गाना नमाज अदा करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।